अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वकास अज़ीम और आज के वीलॉग में हम पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की निजकारी से मुताल्लिक बात करते हैं, क्योंकि अब बहुत ही थोड़ा सा वक्त बाकी रह गया है जब PIA की बिडिंग का अमल शुरू हो जाएगा। ये तकरीबन 20 साल के अरसे के बाद पाकिस्तान में कोई सबसे बड़ी निजकारी होने जा रही है और PIA जिसकी निजकारी होने जा रही है इसके दो पहलू हैं। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन का पाकिस्तान का एक कौमी असासा है, पाकिस्तान की एक पहचान है और हुकूमत को इसको फ़रोख्त नहीं करना चाहिए था। लेकिन अगर इक़्तिसादी माहिरीन से बात करें तो उनका ये ख्याल है कि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन के जितना खसारा हो चुका है इसको हुकूमत को फौरी तौर पर निजकारी इसकी कर देनी चाहिए थी और इसको आज से कई साल पहले ही फ़रोख्त कर देना चाहिए था, क्योंकि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के जो नुकसानात और खसारे हैं वो तकरीबन 800 अरब रुपए तक पहुंच चुके हैं। हर साल PIA 70 से 80 अरब रुपए का खसारा करती रही है और पिछले 2 साल के दौरान अगर हम देखें तो PIA के खसारे में थोड़ी सी कमी वाक़ई हुई है। अब जो इसका खसारा है ये 70-80 अरब रुपए सालाना से कम हो चुका है। उसकी वजह यह है कि PIA के ऊपर पहले बहुत सारी पाबंदियां लगी हुई थी, बहुत सारे इंटरनेशनल ऐसे रोड्स थे जिसके ऊपर PIA को इजाज़त नहीं थी। ख़ास तौर पर UK का जो इंटरनेशनल एयरलाइंस का जो रूट बहाल हुआ है उसकी वजह से PIA को अच्छा खासा बूस्ट मिला है। अब जो लोग ये तनकीद कर रहे हैं कि PIA को फ़रोख्त नहीं करना चाहिए, उनके ये सोचना चाहिए कि अगर 800 अरब रुपए का खसारा एक एयरलाइन कर रही है तो वो 800 अरब रुपए हमारे और आपके टैक्सों से जा रहे हैं, जिसका पाकिस्तान को कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, बल्कि हर साल इसके जो खसारा है अगर इसकी निजकारी ना होती तो ये 70 से 80 अरब रुपए मज़ीद इसमें इजाफ़ा होता रहता और ये हम अपनी जेबों से इसका खसारा बर्दाश्त करते रहते। नाज़रीन, 20 साल के बाद जो PIA की प्राइवेटाइजेशन हो रही है इसमें इस दफ़ा 2-3 इंतहाई अहम पेशरफ्त हुई हैं और ये पेशरफ्त क्या है इस बारे में भी आपको बताते हैं। और सबसे अहम और अच्छी पेशरफ्त ये हुई है कि PIA की ख़रीदारी के लिए पाकिस्तान के जो अपने बड़े बड़े बिज़नेस ग्रुप्स हैं, कारोबारी शख्सियात हैं, उन्होंने कदम बढ़ाया है और PIA की जो बोली हो रही है उसमें हिस्सा लेने का ऐलान किया है। अब बहुत सारे लोग शुरू में ये तनकीद कर रहे थे कि देखें कि PIA की जो निजकारी हो रही है इसमें कोई इंटरनेशनल एयरलाइन नहीं आ रही, कोई गैर मुल्की सरमायाकार नहीं आ रहे, तो ये हुकूमत पाकिस्तान की बहुत बड़ी नाकामी है। हालांकि अगर देखा जाए तो जो सरमायाकारी है वो पहले पाकिस्तान के अंदर से शुरू होती है, क्योंकि जब तक मकामी सतह पर सरमायाकारी का फ़रोग़ नहीं होता उस वक्त तक गैर मुल्की सरमायाकार भी किसी भी मुल्क के अंदर नहीं आते। तो PIA की निजकारी में इस वक्त 3 बड़े कंसोर्शियम हैं जो कि हिस्सा ले रहे हैं, जिसमें आरिफ हबीब लिमिटेड ग्रुप का जो कंसोर्शियम है वो हिस्सा ले रहा है। इसके साथ साथ लकी सीमेंट का कंसोर्शियम है और एयर ब्लू का जो कंसोर्शियम है वो भी PIA की निजकारी में हिस्सा ले रहा है। इससे पहले 5 कंसोर्शियम थे, लेकिन आखिरी लम्हे पर फौजी फर्टिलाइज़र ने PIA की निजकारी में हिस्सा लेने से इनकार किया है। और जो अब 3 नाज़रीन बाकी कंसोर्शियम बचे हैं उसमें अगर देखा जाए तो आरिफ हबीब का जो कंसोर्शियम है इसमें पाकिस्तान के 5 बड़े बिज़नेस ग्रुप हैं। आरिफ हबीब लिमिटेड खुद, अकील करीम डैडी, लेक सिटी होल्डिंग्स और इसके साथ साथ सिटी स्कूल और फातिमा फर्टिलाइज़र का जो ग्रुप है ये आरिफ हबीब कंसोर्शियम का हिस्सा है। इसी तरह जो लकी सीमेंट का कंसोर्शियम है इसका भी एक पूरा ट्रैक है और इसके साथ साथ एयर ब्लू का जो कंसोर्शियम है वो भी PIA की निजकारी में हिस्सा ले रहा है। नाज़रीन, ये वो बड़े बड़े पाकिस्तान के कारोबारी ग्रुप्स हैं जिनका एक ट्रैक रिकॉर्ड है, जिनकी एक हिस्ट्री है और इन्होंने पाकिस्तान की जो मईशत है इंतहाई बुरे हालात होने के बावजूद पाकिस्तान के अंदर अपनी सरमायाकारी करने का ऐलान किया है। इन कारोबारी ग्रुप्स ने ये नहीं किया कि अपना सरमाया और अपना पैसा उठाकर पाकिस्तान से बाहर सरमायाकारी करना चाहें। तो ये वो मैसेज है नाज़रीन जो कि पाकिस्तान के बड़े ग्रुप्स ने इस दफ़ा दुनिया को दिया है कि पाकिस्तान की मईशत के ऊपर एतमाद किया जाए और जो माशी बहाली है इसको दुनिया को दिखाया जाए। इसके साथ साथ नाज़रीन जो निजकारी कमीशन की कमिटमेंट इस दफ़ा देखी गई है
وہ بھی یقیناً قابل ستائش ہے، کیونکہ شروع میں بہت ساری ایسی رکاوٹیں تھیں جن کو ہٹائے بغیر یہ پی آئی اے کی نجکاری کا عمل آگے نہیں بڑھ پا رہا تھا۔ پارلیمنٹ کی طرف سے اور جو حکومت ہے اس کی طرف سے یہ یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کے جو ملازمین ہیں ان کو 1 سال تک جو ہے ملازمت سے نہیں نکالا جائے گا۔ اسی طرح جو پی آئی اے کے ریٹائرڈ ملازمین ہیں ان کی پینشن سمیت جو دیگر سہولیات ہیں وہ بھی اسی طرح برقرار رکھی جائیں گی۔ اگر پی آئی اے کے جو فلیٹ ہے، اس کا جو بیڑا ہے، اس کے اندر اگر ہم دیکھیں تو تقریباً 30 سے 32 کے قریب اس وقت پی آئی اے کے پاس جہاز ہیں، لیکن اس میں سے 20 جہاز جو ہیں وہ آپریشنل ہوتے ہیں، فعال ہوتے ہیں، لیکن 10 کے قریب جو جہاز ہیں وہ ہر وقت یا تو مینٹیننس میں ہوتے ہیں یا پھر گراؤنڈ کیے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو جو اب نجکاری ہو رہی ہے ناظرین، اس میں حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ پی آئی اے کے تقریباً 75% کے قریب جو شیئرز ہیں ان کو فروخت کر دیا جائے گا، اور اس سے اس دفعہ یہ توقع کی جا رہی ہے کہ جو پچھلی مرتبہ 85 ارب روپے کی آمدن کا تخمینہ تھا، اس سے کہیں زیادہ اس دفعہ حکومت پاکستان کو یہ آمدن ہوگی، اور اس میں سے 92.5% شیئر جو ہیں وہ واپس پی آئی اے کے اندر انویسٹ کیے جائیں گے، کیونکہ پی آئی اے کو فوری طور پر 800 ارب روپے کی ضرورت ہے۔ یہ سرمایہ اگر پی آئی اے کے اندر لگے گا تو پی آئی اے اپنے قدموں پر کھڑی ہو سکے گی، اور پھر اسی طرح جو کہ جس طرح کا پی آئی اے کا شاندار ماضی ہے بالکل اسی طرح جو ہے وہ اپنا اعتماد بحال کرے گی، اور جس طرح کے وزیر اعظم شہباز شریف نے آج کا جو ایک اشتہار ہے جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ عظمت کی اڑان کو ہم بحال کرنے جا رہے ہیں، بالکل اسی طرح جب پی آئی اے پرائیویٹائز ہوگی تو اس کی عظمت کی جو اڑان ہے وہ بھی بحال ہو جائے گی۔ ایک اور تنقید جو کہ کی جا رہی ہے پی آئی اے کے اوپر کہ غیر ملکی کمپنیاں پاکستان میں انویسٹ نہیں کر رہی، تو اس کا جواب یہ ہے کہ دیکھیں جو ہمارے دوست ممالک ہیں، ہمسایہ ممالک ہیں، وہ پی آئی اے کے کمپیٹیٹر ہیں، وہ یہ نہیں چاہیں گے کہ پی آئی اے بحال ہو، پی آئی اے اپنے قدموں پر کھڑی ہو، کیونکہ اگر پی آئی اے کھڑی ہوگی اپنے قدموں پر تو پاکستان سے ہر سال جو لاکھوں مسافر بیرون ملک جاتے ہیں وہ پی آئی اے کے اوپر سفر نہیں کرتے بلکہ انہی ممالک کی ایئر لائنز کے اوپر سفر کرتے ہیں۔ تو یہ ممالک تو کبھی نہیں چاہیں گے کہ پی آئی اے بحال ہو، کیونکہ اس سے ان کو براہ راست دھچکا لگے گا۔ تو یہ بھی ایک اچھی پیش رفت ہوئی ہے کہ جو غیر ملکی کمپنیز ہیں انہوں نے پی آئی اے کی بیڈنگ میں حصہ ہی نہیں لیا۔ اب ناظرین، جو پاکستان کے کاروباری گروپس حصہ لے رہے ہیں پی آئی اے کی بیڈنگ میں، اس میں اگر دیکھیں تو عارف حبیب لمیٹڈ کا جو کنسورشیم ہے اس نے امریکہ کی جو سب سے بڑی کنسلٹنسی فرم ہے سی بری، اس سے کنسلٹنسی کرائی ہے، اور اس کا جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ دنیا بھر میں اپنی جہازوں کی جو کنسلٹنسی ہے وہ مشاورت فراہم کرتی ہے۔ اسی طرح ٹرکش ایئر لائن نے بھی پاکستان کے جو کاروباری گروپس ہیں اس کو اپنی کنسلٹنسی فراہم کی ہے۔ تو اب توقع یہ کی جا رہی ہے کہ جیسے ہی پی آئی اے کی بیڈنگ جو ہے وہ کامیاب ہوگی تو اس کے بعد پی آئی اے کا فوری طور پر ایک تو یہ جو 800 ارب روپے کا مجموعی خسارہ تھا یہ ختم ہوگا، اور پھر جو سالانہ 70-80 ارب روپے کا خسارہ ہو رہا تھا وہ بھی ختم ہوگا، اور یہ حکومت کے سر سے بھی نقصان اتر جائے گا اور پاکستان کے عوام کے سر سے بھی یہ نقصان اتر جائے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔